अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अनीक नाजी ऑफिशियल यूट्यूब पर। तो फिर शेख रशीद जो कि वज़ीर रेलवे हैं, उनका कहा सच साबित हुआ और शहबाज शरीफ की को मनी लॉन्ड्रिंग केस में उनकी ज़मानत कैंसिल हो गई और गिरफ़्तार कर लिया गया। अब ये कौन सा गैब का परिंदा है, शेख साहब को कैसे अदालती फ़ैसलों की खबर हो जाती है, ज़ाहिर है हम इस पर हैरान ही हो सकते हैं। लेकिन बहरहाल हमें ये समझना चाहिए कि ये जो आज गिरफ़्तारी हुई है ना जी शहबाज शरीफ की, ये गिरफ़्तारी बुनियादी तौर पे शहबाज शरीफ की गिरफ़्तारी नहीं है। ये गिरफ़्तारी ये मफाहमत का एक पूरा बयानिया, यानी वो तमाम लोग जो सिर्फ़ मुस्लिम लीग नून के अंदर नहीं, बाकी सियासी जमातों के अंदर भी वो लोग जो मुल्की इदारों से लड़ाई नहीं चाहते, जो कि हुकूमत से भी लड़ाई नहीं चाहते, जो मफाहमत का दरमियानी रास्ता जेल भुगत कर भी, सख्तियाँ भुगत कर भी जो चाह रहे थे कि यानी अमन व अमान रहना चाहिए, मफाहमत से आगे निकलना चाहिए, उन तमाम लोगों को आज आप यूँ समझे बेज़बान कर दिया गया। अब मफाहमत की जो बात करने वाले लोग थे वो तो फारिग हो गए, यानी इर्रेलेवेंट हो गए। जो पीछे बचा है वो क्या है? जो पीछे बच गया है वो हमें तवज्जो कर लेनी चाहिए कि वो अब इंतहाओं को छूती हुई नफ़रत है दोनों जानिब जो बच गई है। यानी इनके दरमियान ही मीडिएशन हो रही थी ना, तो वो तो गिरफ़्तार हो गई। अब जो पीछे बच गया वो इंतहाओं की नफ़रत है। उसका एक बहुत ही अफसोसनाक, नहायत अफसोसनाक मुजाहरा हमने आज यानी खुद हाई कोर्ट में देख लिया। कुछ नारे जो बड़े बदनसीबी की बात है लग गए। तो अब ये बात अब आगे कहाँ जाएगी? हुकूमत को, यानी मैं तो बतौर शहरी टैक्स पेयर जो गुफ्तगू कर सकता हूँ, आप सबकी, हमारी यानी हमारी दिलचस्पी के जो अमूर है वो पाकिस्तान की सलामती के साथ हैं। हमें यह देखना है कि यानी PMLN के वर्कर हों या पीपल्स पार्टी की या PTI के, वो तो सियासी वाबस्तगी रखते हैं। आम लोग जो हैं जिनकी वाबस्तगी इस तरह की नहीं है, उन्हें प्रॉब्लम है अपने आटे का, रोज़गार का, बिजली का, चीनी का, सेहत का, बच्चों के स्कूल्स का, रास्तों का, अमन व अमान का। अब यहाँ या तो आपने यहाँ को रिलीफ दिया होता, यानी क्या आटा, चीनी, राशन, कपड़ा, दवाइयाँ, स्कूल, सेहत, यहाँ पे लोगों को रिलीफ मिला है? जवाब है नहीं मिला। उल्टा यानी महंगाई बढ़ती चली जा रही है। IMF ने जो अपने कर्जे की अगली किस्त देनी है तीसरी, उसके बारे में खबरें आ गई हैं कि उन्होंने कहा कि बिजली पर जो सब्सिडी आपने दी हुई है वो भी वापस लें। इसका मतलब बिजली मज़ीद महंगी होने जा रही है। ये ख़ुद पाक अफवाज के यानी जो प्रोफेशनल्स हैं वो कह रहे हैं कि भारत के साथ जंग का बड़ा रियल थ्रेट मौजूद है। अच्छा, ज़ाहिर है कोई वो तो कह ही रहे हैं, फर्स्ट हैंड इन्फॉर्मेशन है। बाकी दुनिया के जो तजियाकार हैं वो भी जो दिलचस्पी से देख रहे हैं वो यानी कुछ लोगों के नज़दीक तो ये इनएविटेबल है। यानी बहुत से लोग तो ये कह रहे हैं कि चांसेस हैं कि कश्मीर के ऊपर पाकिस्तान और भारत की कुछ झड़प हो सकती है। कुछ लोगों के नज़दीक ये इनएविटेबल, लाजमी ऐसा होगा। अच्छा, अब आप ज़रा अपने यानी हुकूमत में ज़ाहिर खान साहब जो हैं ज़रा दाएँ बाएँ देख लें कि अब उनकी लड़ाई जो है ये छेड़ तो उन्होंने दी है, लेकिन अब ये लड़ाई कहाँ कहाँ जाएगी? यानी एक खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, अगर मतलब है दुआओं पर तो फॉरेन पॉलिसी नहीं बनती ना उम्मीदों पर कोई जंग की आप पॉलिसी बनाते हैं। लड़ाई छिड़ जाती है इंडिया से, या फाटफ की तरफ से कुछ सख्ती आ जाती है, या जिसका मैंने कल जिक्र किया अफगानिस्तान से कुछ यानी गर्मा गर्म खबरें आ जाती हैं। तो एक तरफ से आप लड़ रहे होंगे, यानी इस सूरत में भारत से लड़ेंगे, एक तरफ आप फजलुर रहमान से लड़ रहे होंगे, घर में नवाज शरीफ से लड़ रहे होंगे, सिंध में आप आसिफ अली जरदारी से लड़ रहे होंगे। तो एक ही वक्त में आप इतने महाज खोल रहे हैं, तो फिर मुझे ये गुमान रखना चाहिए कि आपका होमवर्क मुकम्मल होगा। और अगर कोई ना कोई बैरूनी अगर हम पे सख्ती आ गई तो यकीनन फिर आपके इंतज़ाम पूरे ही होंगे कि आप यानी बैरूनी चैलेंजेस से भी निपट सकते हैं, और अंदर ये जो सारी सियासी क़ुव्वतें हैं इनको भी आप यानी एक तरह से अपनी मर्ज़ी पर मोल्ड कर सकते हैं ताकत का इस्तेमाल करके। अगर तो आपका ये होमवर्क है तो फिर तो परेशानी की कोई बात नहीं है। लेकिन अगर आपने ये भी जल्दबाजी में कर लिया है तो ठहर जाएं और सोच लें कि एक देखें, एक है मईशत का सुकड़ना, यानी रोज़गार कम होता चला जा रहा है, इंडस्ट्री जो है बंद होती चली जा रही है, पैसा कमाने के ज़राए पैदावार महदूद होते चले जा रहे हैं। अब इस अमल को रोकना, यानी बढ़ती हुई महंगाई और बेरोज़गारी को रोकना, और प्रोडक्शन जो कम हो रही है उसको बढ़ाना, यानी इकॉनमी को नीचे जाते हुए रोकना, ब्रेक्स लगानी, मज़ीद नुकसान ना हो, ये एक काम है। दूसरा ये है कि अब इसको रोका है, अब इसको वापसी यानी तरक्की का सफ़र कैसे, वापसी की तरफ कैसे लाना है। इन दोनों कामों के लिए स्टेबिलिटी चाहिए ना, टीम वर्क चाहिए। तो मुझे फिर गुमान रखना चाहिए कि अगर आप तमाम अपोजिशन को जेल में डालने का इरादा रखते हैं तो फिर ये उम्मीद रखनी चाहिए कि खान साहब के पास ये सारा यानी एक होमवर्क जो है वो मौजूद होगा, और उस होमवर्क को फिर इम्प्लीमेंट करने के लिए बड़ी टैलेंटेड एक टीम भी होगी। क्या ये टैलेंटेड टीम वही है जो गुज़श्ता ये 2.25 साल से अपने मौजज़े दिखा रही है? अगर इन्हीं के ऊपर तकिया करके खान साहब ने आगे बढ़ना है और तलखी बढ़ानी है
تو پھر مطلب فیصلے خان صاحب کے بے شک ہوں گے، لیکن یہ بھگتنے بہرحال مجھے اور آپ کو ہیں، ہم سب کو ہیں۔ میں دعا ہی کر سکتا ہوں کہ یہ تلخی جو بڑھ گئی ہے، یہ اپیل ہم سب کو یہ دیکھنا چاہیے کہ مفاہمت کی طاقتیں رہنی چاہیے، یعنی وہ لوگ جو انتہاؤں کی نفرت نہیں کرتے، ایسے لوگوں کا باقی رہنا، ایکٹیو رہنا ضروری ہے، جو ہمیں فائنل کسی کانفلکٹ سے بچا لیتا ہے۔ کسی خاندان کی مثال آپ لے لیں، اولاد بھی جب جوان ہو جاتی ہے تو باپ ان سے یعنی پہلے والا رویہ نہیں رکھتا، اس کے بیچ میں پھر ماں ہوتی ہے عام طور پہ، جو یعنی بیٹا ماں کے پاس جا کے اپنے دل کی بھڑاس نکال لیتا ہے، ماں بہت ساری چیزیں سینسر کر کے باپ تک بات کو پہنچا جاتی ہے، باپ جو ہے پھر وہ ماں کو کہہ دیتا ہے، ماں تھوڑی بہتیں یعنی سینسر کر کے باتیں بیٹے کو بتا دیتی ہے۔ یہ تقریباً ہر گھر میں بھائی بہنوں کا یہ معاملہ ہوتا ہے کہ ایک اگر دو بھائی بہت انتہاؤں پہ چلے گئے ہیں، ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کو تیار نہیں ہے، تو تیسرے کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی غم اور صدمہ بھلا کے ان دونوں کے ساتھ کم از کم ایک بات چیت کا راستہ کھلا رکھے، تاکہ آگے کی بڑے فساد، قتل و غارت گری سے بچا جا سکے۔ اگر اس مفاہمت والے بندے کو ہی یعنی اگر کر دیا جائے گا، سائڈ پہ لگا دیا جائے گا، تو پھر جنگ کے چانسز بڑھ جائیں گے، خون خرابے کے چانسز بڑھ جائیں گے، کیونکہ جو باقی بچ گیا ہے وہ اب نفرت کی انتہائیں ہیں، جو ایک دوسرے پر اعتبار کرنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ اب ہم اس فیز میں داخل ہو چکے ہیں اس گرفتاری کے بعد۔ اخباری زبان میں کہا جاتا ہے، بڑی ظالم سی بات ہے جو کہی جاتی ہے، دمادم مست قلندر ہوگا۔ اس میں کوئی خوش ہونے کی بات نہیں ہے۔ دمادم مست قلندر کا مطلب ہے سر پھٹیں گے، دکانوں مطلب بند ہوں گی، ہڑتالیں ہوں گی، سڑکوں پر مطلب سرکاری املاک کو نقصان ہو سکتا ہے، سیکورٹی فورسز کو نقصان ہو سکتا ہے، مطلب جس میں پولیس وغیرہ شامل ہے، انتظامیہ شامل ہے۔ یہ سڑکوں پہ ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہو کے اگر لڑائی لڑنی ہے تو پھر کون سی اکانومی، کہاں کی اکانومی، اور اس کے ساتھ اگر باہر سے کوئی چیلنج آ گیا تو پھر آپ دیکھ لیجئے۔ دوسری بات یہ بھی دیکھ لیجئے کہ نواز شریف کے پاس اب سوشل میڈیا، وہ ٹویٹر پہ ایکٹیو ہو چکا ہے۔ اچھا، اب وہاں بیٹھ کے وہ کوئی اس طرح کی باتیں گفتگو شروع کر دے۔ فرانس میں ابھی یعنی ہماری حالت کیا ہے، میں صرف اس کی طرف ایک جائزہ آپ کو بتا دوں۔ فرانس میں ابھی ایک پاکستانی نوجوان پر الزام کیا، اس نے قبول کر لیا کہ اس نے چھریاں ماری ہیں سویلینز کو۔ اس کے بعد یہاں پہ جو ریئیکشن ہے وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے اس لڑکے کے والد کا انٹرویو بھی آ چکا ہے کہ اس کے بیٹے نے ٹھیک کیا۔ فرانس کا میڈیا اسے کیسے دیکھ رہا ہے، یورپ میں اس واقعے کو کیسے دیکھا جا رہا ہے، آپ جانتے ہیں؟ وہ اس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں کی قوم کے مذہبی عقائد کے خلاف اگر آپ نے اخبار میں کچھ چھاپا یا گفتگو کی تو کوئی بھی پاکستانی کہیں بھی کسی بھی جگہ اس کا انتقام خود لے گا، نہ وہ پولیس کے پاس جائے گا، نہ وہ عدالت کے پاس جائے گا، وہ گھر سے چھری اٹھائے گا، اور چھری اٹھانے کے بعد وہ اپنے طور پر جو بھی اس کو بندہ ملا وہ اس کو چھریاں مار کے اپنا انتقام لے سکتا ہے۔ اب یہ جو بات سٹیبلش ہو گئی، اس کے بعد جو اسکالرشپس آتی ہیں اسٹوڈنٹس کی، وہ ان کا جو یعنی ویزوں کے جو کوٹے ہوتے ہیں کہ اچھا اتنے پرسنٹ یعنی پاکستان، اتنا انڈیا، اتنا سری لنکا، اتنا بنگلہ دیش، اس واقعے کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستانی جو طالب علم ہیں یا مزدور ہیں جو وہاں جا کے کام کرنا چاہتے ہیں، کیا ان کے ویزوں میں ان کو کیا کوئی سہولت ملے گی؟ اس واقعے کے بعد اور اس سوچ کے ساتھ جو پاکستانی بیرون ملک کا مزدوری کر رہے ہیں، پاکستان پیسہ بھیجتے ہیں، وہی فارن ریمیٹنس ہے نا، تو اس طرح کے واقعات کے بعد کیا اس میں اضافہ ہوگا یا اس میں کمی آئے گی؟ یہ ہیں وہ اچھا پھر ایک طرف سے فرقہ وارانہ آگ جو ہے وہ بھڑک اٹھی ہے ایک دم۔ تو اتنی زیادہ میں نہیں، میری سمجھ سے باہر ہے کہ موجودہ حکومت یہ کن کن محاذوں پہ بیک وقت لڑنے کا ارادہ رکھتی ہے اور لڑ رہی ہے، اور ساتھ ہمیں یہ بھی بتا رہی ہے خزانہ خالی ہے۔ وہ یعنی لوگ جو نفرت کی انتہاؤں پہ بیٹھے ہیں، یعنی خود نواز شریف، وہ اگر کوئی الزام اگر اس وقت لگانا چاہے آپ کی حکومت پر اور اس کو کسی خطرناک مسائل کے ساتھ گواہ بن کے آپ کے یعنی آ جائے، تو پھر کیا کریں گے، کہاں کھڑے ہوں گے؟ یعنی میں یہ پھر گمان ہی رکھتا ہوں نا کہ اگر آپ نے یہ اب فائنل ایک جنگ بیٹل میں داخل ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے تو ٹھیک ہے، پھر آپ کی تیاری مکمل ہوگی، آپ کی ٹیم مکمل ہوگی، آپ کو یقین ہوگا کہ لوگ آپ کے ساتھ آئیں گے۔ آپ کے پاس کوئی ایسا شیخ رشید کو جس طرح پہلے خبریں مل جاتی ہیں، ممکن ہے کہ آپ کے پاس ایسا ہوم ورک ہو کہ آپ آئندہ چند ہفتوں میں لوگوں کو اتنا ریلیف دیں، یعنی راشن میں، کپڑوں میں، بجلی میں، صحت کے معاملات میں، لوگ بھول جائیں گے۔ اور یقین کریں کہ اگر لوگوں کو ریلیف مل گیا، بازاروں میں رونق لئی، امن و امان رہا، لوگوں کو ریلیف مل گیا، مہنگائی میں کمی آ گئی، تو پھر ظاہر ہے کوئی کسی کا ذاتی، وہ پھر تو سیاسی ورکر ہی کو ڈائے ہارڈ رہ جائیں گے، احتجاج کرنے والے، عام لوگوں کی دلچسپی اس میں نہیں ہوگی۔ لیکن اگر یہ آپ لوگوں کو ڈیلیور نہ کر سکے تو پھر کچھ کہنا مشکل ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، آج اتنی گزارش کرنی تھی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ دیکھتے رہیے انیق ناجی آفیشیل یوٹیوب پر۔